वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे ईरान और अमेरिका के हवाले से। बहुत हफ्ते गुजर गए, हम कह सकते हैं कि महीने भी गुजर गए कि हम ये सुन रहे हैं कि आज फ़ैसला हुआ या कल फ़ैसला हुआ, आज मुआहदा हो जाएगा, आज मुलाकात हो जाएगी अमेरिका और ईरान में, मगर अभी तक कोई भी मुलाकात नहीं हुई और कोई नहीं लग रहा हमें कि मसला हल हुआ है, बल्कि अब तो खित्ते में कशीदगी बढ़ती हुई नज़र आ रही है। आज ही ये इत्तला आई कि कुवैत के एयरपोर्ट पर हमला हुआ है। ये ख़बर पाकिस्तान की सुबह 3 बजे, बुध की सुबह 3 बजे ये इत्तला आई। उन्होंने कुवैती फ़ौज ने अपने एक्स अकाउंट पर ये पोस्ट किया इस हवाले से, और उन्होंने कहा कि जो शोर सुना गया है कि ख़याल रखें क्योंकि हमला हो सकता है। एक तरफ तो ये सूरत हाल है कि अब सबको लग रहा है कि न सिर्फ कशीदगी बढ़ रही है ख़ित्ते में, बल्कि हो सकता है कि गलती से कहीं जो जंग है वो शुरू ना हो जाए। मगर दूसरी तरफ अगर हुकूमत को देखें तो बार बार ये उनकी तरफ से पैगाम आ रहा है कि गुफ्तगू जो है वो जारी है और मुआहिदा हो सकता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये कहा कि जो मुआहिदा है वो हो सकता है। उन्होंने ये भी बताया कि गुफ्तगू और बातचीत जो है वो दोनों ममालिक के दरमियान जारी है, क्योंकि बहुत सी मीडिया रिपोर्ट्स ऐसी भी थी जो सामने आई कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा या ईरान ने बात करने से इनकार कर दिया, तो उसके हवाले से ये उन्होंने बात की। उन्होंने एक और बयान दिया जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि तकरीबन अब 50 साल हो गए हैं ईरान जो कर रहा है, मगर मज़ीद उसको ये करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। जो अबनाए हुर्मज़ है वो अब ऑब्वियसली लग रहा है कि जैसे एक मेन इशू बन गया है। यहाँ एक ऐसा एक जगह जो जंग से पहले हर किस्म की कश्तियों के लिए खुली हुई थी, और अब वही जो पानी है उसमें से बहुत महदूद कश्तियाँ गुज़र रही हैं। और कई दफ़े तो ये लगता है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो बातचीत हो रही है उसमें जो सबसे पहले फ़ैसला होगा वो इसी हवाले से होगा। बाकी जितने भी इश्यूज़ हैं, ख़ास तौर पे जो न्यूक्लियर इशू है, उस पर तो फ़ैसला ये दोनों ममालिक करेंगे कि हम इस पर गुफ्तगू जारी रखेंगे। ये एक स्टेलमेट की सी सूरत हाल नज़र आ रही है, बट एक बहुत ऐसी गैर यकीनी की सूरत हाल है। इस्तेहकाम इसमें बिल्कुल नहीं है और गलतियों का ख़दशा भी बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान की कोशिशें हम कह सकते हैं एक तरीक़े से जारी हैं, और अब भी दुनिया से तारीफ़ हो रही है जो रोल प्ले किया गया है। ख़ास तौर पे हम इधर ज़िक्र करना चाहेंगे कि यूरोपियन यूनियन का जो वफ़द आया पिछले दिनों पाकिस्तान, और यहाँ आकर उन्होंने जो एलामिया जारी किया पाकिस्तान और EU ने, उसमें जम्मू और कश्मीर का भी ज़िक्र आया, बल्कि उसको यूक्रेन के हवाले से उस पर बात की गई जिस पे भारत से भी रद्द-ए-अमल आया है। इन इश्यूज़ पे बात करिए। आज हमारे साथ मौजूद हैं इमरान अली साहब, साबिक सफ़ीर हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये मिडल ईस्ट के ख़त्ते पे, और हमें ज्वाइन किया अनवर इकबाल साहब ने, हमारे कॉलीग भी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता हैं, वाशिंगटन DC से हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी इमरान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, अब मतलब कि क्या समझे हम? मीडिया रिपोर्ट्स पढ़ते हैं तो कुछ और बात सामने आती है। सदर डोनाल्ड ट्रंप हमें रोज़, जिसको कहते हैं ना, एक नई ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हैं। व्हाट एग्जैक्टली इज़ द सिचुएशन? आप इसको किस तरह देख रहे हैं? ये किस तरफ अब मामला जा रहा है? जी, उसी तरफ जा रहा है जिस तरफ कुछ लोग चाहते थे और हम लोग भी चाहते थे कि ना जाए, कि एक उस जो शुरू वाली डॉक्यूमेंट है उस तक पहुंचते पहुंचते ही बीच में किसी दिन जंग, किसी दिन स्कर्मिश, किसी दिन बातचीत, ये जो इसका प्रोलॉन्ग होना है ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। और ये कश्ती उस वक्त हमने मिस की जब सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स इस्लामाबाद में नहीं हुआ जी। उसके बाद से ये जो तरीका है डिप्लोमेसी का, ईरान उसी तरह हर पॉइंट को बिलेबर कर रहा है जैसा कि ट्रेडिशनली होता है। अमेरिका दरवाजे के पीछे, माफ़ करिएगा आपकी बात काटी, कि ईरान जो भी उसके ऊपर तफसील से बात कर रहा है वो बंद दरवाजे के पीछे। हाँ जी, बंद दरवाजे के पीछे, और जी डिटेल्ड है, एक एक नुक्ता, एक एक कॉमा। अमेरिका उसको ब्रोबीट करना चाहता है, जल्दी जल्दी करके करना चाहता है, जिसका नतीजा ये निकला कि दोनों का जो स्टाइल्स ऑफ डिप्लोमेसी है वो सूटेबल नहीं है। पहले पाकिस्तान बीच में था,
اب یہ کوئی اتنی سیکرٹ بات نہیں کہ پاکستان کے فورن آفس کے اور کچھ اداروں کے اعلیٰ حکام بیچ میں بیٹھے ہوئے ڈرافٹنگ وغیرہ کر رہے تھے، آمنے سامنے وہ بیٹھے تھے. شروع میں بہت ایکٹیولی پاکستان نے پرسو کیا، ایران کے 2 دورے کیے منانے. جب آپ نے سیکنڈ راؤنڈ فیس ٹو فیس نہیں کیا نا، تو اب آپ اس صورتحال میں ہیں کہ ایک سٹیلمیٹ آ گیا، اور اس کا حل تبھی نکلے گا اگر وہ کاغذ سائن ہوگا اور یہ سیکنڈ راؤنڈ کے لیے یہ لوگ آئیں گے. تو اس کے ہمیں روز کبھی لگے گا کہ جی ٹاکس کا زیادہ چانس ہے، بہتری کا چانس ہے، لیکن اب وہی دیکھیے نا، اگر ایران پہ اٹیک ہوا، انہوں نے جواب میں وہی پلے بک ہے کہ انہوں نے کویت پر بحرین پہ اٹیک کر دیا. تو یہ جب تک ان دونوں ممالک کو اب فیس ٹو فیس نہیں بٹھائیں گے، اور وہ بالکل جنرل ڈاکیومنٹ ہے یار، اس پہ تو اب سائن کر دیں نا. ان کے ایگوز، اسرائیل کی لابی ٹرمپ صاحب کے اوپر، جی کچھ چیزوں کا پتہ ہے ہمیں، کچھ کا نہیں پتہ. صورتحال یہ اچھی نہیں ہے. بٹ وڈ یو سے کہ ان دونوں ممالک میں سے کسی ایک پر زیادہ ذمہ داری ہے یہ جو اتنی تاخیر ہوئی ہے؟ Quickly before I go to جی ایران نے جب سیکنڈ راؤنڈ پہ تشریف نہیں لایا، جب امریکہ آنے کے لیے تیار تھا، اس انسٹنس میں ایران پہ زیادہ ذمہ داری ہے، اس کے علاوہ امریکہ کی ذمہ داری. بالکل ٹھیک. انور اقبال صاحب، سر آپ واشنگٹن ڈی سی میں بیٹھے ہیں، کچھ ہمیں سمجھائیں کہ یہ اس وقت جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وائٹ ہاؤس کی انتظامیہ ہے وہ کیا سوچ رہی ہے اس سارے معاملے پہ، کہ جلدی بھی ان کو کئی دفعے ہمیں لگتا ہے کہ بہت جلدی ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جیسے عمران علی صاحب نے بھی کہا کہ وہ براؤ بیٹ کرنا چاہتے ہیں ایران کو، مگر پھر کبھی کبھی خود ہی ایسے لگتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کوئی بیان آیا ہے جس کی وجہ سے ایک سیٹلڈ معاملہ جو ہے وہ دوبارہ کھل جاتا ہے. دیکھیں، واشنگٹن سے کے بارے میں ایک بات تو کہی جا سکتی ہے کہ یہاں چاہے ریپبلکنز ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں، ڈیموکریٹ زیادہ ریپبلکن کم، لیکن دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ اس جنگ سے کوئی فائدہ نہیں ہے، جنگ ختم ہونی چاہیے. لیکن کس طرح ختم ہو اس پہ اختلاف ہے. ریپبلکنز یہ کہتے ہیں، اور یہاں جو بڑا مشہور ریپبلکن تھنک ٹینک ہے ہڈسن انسٹیٹیوٹ، انہوں نے اس پہ پچھلے دنوں پیپر بھی لکھا کہ ہمیں فوجی کارروائی بھی کرتے رہنا چاہیے اور بات چیت بھی کرتے رہنا چاہیے. بات چیت بھی نہ توڑے، فوجی کارروائی بھی نہ روکیں، کیونکہ اس دوران جب تک یہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوتا، ہمارے لیے موقع ہے کہ ہم جتنا ایران کو کمزور کرنا چاہیں، جتنا کر سکتے ہیں کریں. ٹھیک ہے. دوسری طرف اسرائیل ہے. آپ اس جنگ میں اگر ایک چیز پہ نظر رکھیں، اگر بیانات سے الگ ہو کے دیکھیں جو گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے، تو اس میں اب تک جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اسرائیل کے فیور میں جا رہا ہے. مثلاً اسرائیل نے، یعنی یہ پبلک اسٹیٹمنٹ تھا کہ ایران میں گورنمنٹ چینج کرنی تھی، وہ ایک پبلک اسٹیٹمنٹ تھا اسرائیل کی طرف سے. اصل میں کیا تھا اسرائیل کا مقصد کہ 7 اکتوبر میں اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ جو اٹیکس اسرائیل کے اندر ہوئے تھے وہ ایران کے کہنے پر پرو ایرانین ایلیمنٹس نے سیریا اور لبنان سے آرگنائز کیا تھا، جنریٹ کیا تھا. سیریا کو انہوں نے ختم کر دیا ہے، وہاں ایرانی انفلوئنس کو کافی حد تک نیوٹرلائز کر دیا ہے. اب رہ گیا لبنان میں بھی انہوں نے بہت ویکن کیا حزب اللہ کو، لیکن ختم نہیں کر پائے. وہاں کر رہے ہیں، وہ ان کے علاقوں پہ قبضہ کر لیا ہے، اور وہ چھوڑیں گے بھی تو دے ول میک شیور کہ وہاں دوبارہ آ کے آباد نہ ہو. اور جتنے بھی سمجھوتے کر لیں، اگر وہاں آ کے وہ آباد ہوں گے تو اسرائیل دوبارہ بمباری کرے گا، کیونکہ اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ اس کی اپنی سیکورٹی کا مسئلہ ہے. تو 3 پہلو ہیں. ایک ایران کا پہلو، ایران یہ سمجھتا ہے کہ جنگ جو ہے وہ اسٹیل میٹ میں ختم ہوئی ہے، اور ختم تو نہیں ہے، اسٹیل میٹ ہو گیا ہے، اور وہ اب جو کچھ اس میں نہیں حاصل کر سکا وہ نیگوسیشن کی ٹیبل پہ حاصل کر سکتا ہے. امریکہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ وہ نیگوسیشن بھی کرے اور فوجی کارروائی بھی کرتا رہے تو ایران کو اس حد تک کمزور کر لے گا کہ ایران اس کی بات مان جائے. اسرائیل جو ہے خاموشی سے اپنے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. ان حالات میں ظاہر ہے انور صاحب مگر معاف کریے گا، میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں کیونکہ آپ نے اسرائیل کا اتنی تفصیل سے ذکر کیا. تو سر یہ جو گزشتہ روز ہی ایکسیوس کی سٹوری تھی جس میں انہوں نے بتایا تفصیل سے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کس طرح نیتن یاہو، وزیر اعظم نیتن یاہو سے بات کی اور سخت کلامی ہوئی، وہ
उस स्टोरी का मकसद क्या था? बिकॉज ऑब्वियसली सर इस वक्त एक्सियोस में अगर कोई भी स्टोरी छपती है तो हम पाकिस्तान में भी बैठे यही समझते हैं कि वो वाइट हाउस से गई है उनके पास इंफॉर्मेशन. सो व्हाट वाज द ऑब्जेक्टिव? किसको क्या कहने की कोशिश कर ये रहे मैं थे? ऑब्जेक्टिव पे आने से पहले एक बात तो आपको पता होगी, जाहिर है, फिर भी मैं उसको हाईलाइट करना चाहता हूँ कि जो रिपोर्टर हैं वो इस्राएली सिटीजन हैं. उनकी फौज में एक तवील अरसे जी. तक शामिल रहे थे, वहाँ से रिटायर होकर डायरेक्ट यहाँ आ गए. उनके बराह रास्त ताल्लुकात वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से भी हैं और सदर ट्रंप से भी हैं, ठीक है. और एक ऐसे शख्स के ज़रिए जी. अगर स्टोरी लीक कराई जाती है तो उसके पीछे कोई ना कोई तो पर्पस होगा, खामखा लीक नहीं कराई गई. पहली बात ये है. दूसरी बात ये है कि ये भी दुरुस्त है कि इस वक्त सदर ट्रंप और जो नेतन्याहू हैं उनके ऑब्जेक्टिव्स में फ़र्क है, उनके जो गोल्स हैं वो डिफरेंट हैं. सदर ट्रंप ये रियलाइज़ कर चुके हैं कि ये मिस्टेक थी, ये जो इन्विजन था उसका कुछ भी नहीं, कभी भी कुछ नहीं मिलना था. इसराइल, ईरान, वेनेजुएला नहीं है, लिहाजा वो जल्द जल्द इसे जान छुड़ाना चाहते हैं. इसराइल ये समझता है कि ये जो भी कॉन्फ्लिक्ट है जारी रहे, जितनी अरसे जारी रहना उसका फ़ायदा है. अगर एक तरफ अरब मरते हैं, एक तरफ वो तबाह होते हैं, दूसरी तरफ ईरान तबाह होता है, दोनों सूरतों में उसका फ़ायदा है. तो ज़्यादा इसराइल को कोई जल्दी नहीं है. अगर इस पर्सपेक्टिव में देखें तो आपको सारा रिएक्शन ठीक. समझ में आता है. बिल्कुल सही. इमरान अली साहब माफ़ करिएगा जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी, विल बी राइट बैक और फिर हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखें.